अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, आप देख रहे हैं ओसाफ रमज़ान की खुसूसी नशरियात। मैं हूं आपका मेज़बान हसनैन लियाकत और मेरे साथ हैं गज़ल अशरफ। ख़वातीन व हज़रात, आज अगर रमज़ान की बात की जाए तो ये मुक़द्दस महीना अपनी बरकतों, रहमतों और मग़फ़िरत के साथ हम सब के दरमियान मौजूद है। ये वो ख़ास वक्त है जब हम अल्लाह की रज़ा की खातिर अपनी इबादत में मुखलिस होते हैं और अपनी रूहानी सफाई के साथ साथ जिस्मानी सेहत का भी ख्याल रखते हैं। रमज़ान की इन बाबरकत सातों में हर लम्हा अपनी ज़िंदगी की इस्लाह का एक मौका मिलता है और आज हम इस पर बात करेंगे कि कैसे रमज़ान के महीने में सेहत का ख्याल रखा जाए, स्पेशली दांतों की सेहत, दांतों की देखभाल किस तरह से उनका ख्याल रखा जाए। ओसाफ रमज़ान में इन तमाम तर इशूज़ के ऊपर आज हम बात करेंगे। आज हम बात करेंगे कि किस तरह से अपनी सेहत के साथ साथ दांतों की सफाई का खास ख्याल रखा जाए। और आज है जी 16वां रोज़ा है और जैसे जैसे वक्त बीत रहा है पता ही नहीं चल रहा किस तरह से वक्त आगे जा रहा है, लेकिन दांतों की सफाई और सेहत का ख्याल रखने के साथ साथ रोज़ाना हम एक ऐसा टॉपिक लेकर आते हैं आपके सामने जो रोज़े से मुंसलिक भी होता है कि रोज़े में आपकी सेहत, आपकी डाइट, आपकी खाने पीने का ख्याल आप किस तरह से रख सकते हैं। ख़ास तौर पर जो आज जिस टॉपिक के ऊपर हम बात करेंगे वो दांतों की सफाई के हवाले से होगा। बहुत शुक्रिया जी, ठीक हो गया। रमज़ान है, हम समझ सकते हैं अफरीदी साहब। डॉक्टर तारिक अकबर साहब हमारे साथ मौजूद है। डॉक्टर साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। दांतों की बात की है गज़ल ने और ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है, स्पेशली इन रमज़ान। दांतों की सफाई सुथराई का भी ख्याल रखना चाहिए, लेकिन बहुत ज़्यादा पेन भी होता है जो मरीज़ होते हैं। सबसे पहले तो मैं स्टार्ट यहाँ से करना चाहूँगा गज़ल के अक्सर ना वो इंजेक्शन के ऊपर भी काफ़ी फतवे आ जाते हैं कि इंजेक्शन लगे तो उसके बाद रोज़ा होगा या नहीं होगा। दांतों के कौन कौन से ट्रीटमेंट्स ऐसे हैं जो हम बहालत मतलब रोज़ा वो कर सकते हैं उनको? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। पहले जो हमारे डेंटल की जो ट्रीटमेंट है वो दो हम कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं। एक एक्सीडेंटल होते हैं जो कि इमरजेंसी ट्रीटमेंट इसको कहते हैं, और एक होते हैं नॉर्मल ट्रीटमेंट, एस्थेटिक्स ट्रीटमेंट इसको कहते हैं। इमरजेंसी ट्रीटमेंट वही होता है कि वो इमरजेंसी सूरत हाल होते हैं, बंदे को बहुत ज़्यादा पेन है, एब्सेस है या कोई फ्रैक्चर हो गया या कोई एक्सीडेंट वगैरह हो गया, तो ऐसी हालत में ये है कि वो प्रोसीजर्स हम कर सकते हैं क्योंकि वो इमरजेंसी होती है, वो किसी भी हालत में वो हम कर सकते हैं। बाकी ऐसी कोई प्रोसीजर है जिस तरह की वो इमरजेंसी नहीं, नॉर्मल रूटीन में होती, जिस तरह आपने फिलिंग करनी है, आपने ब्लीचिंग करनी है, स्केलिंग करनी है, क्राउन्स लगवाना है, डेंचर लगवाना है, वो इमरजेंसी ट्रीटमेंट नहीं है, वो नॉर्मल है या एस्थेटिक्स है। तो बेहतर यही है कि वही जो प्रोसीजर है इसको अगर हम इफ्तार तक डिले करें या मतलब रमज़ान की बात करें तो बेहतर है। लेकिन यह है कि हम इस ट्रीटमेंट को भी कर सकते हैं, लेकिन इसमें ये चांसेस होते हैं कि कभी कभार किसी ऐसी कोताही हो जाए डॉक्टर से या कोई असिस्टेंट वगैरह से कि जो पानी या ब्लड वगैरह या जो मटेरियल यूज़ होते हैं वो आप हल्के नीचे चला जाते तो वहाँ पे आपका रोज़ा ख़राब होता है। तो बेहतर ये है कि जो इमरजेंसी ट्रीटमेंट वो तो मजबूरी होती है, लेकिन जो नॉर्मल प्रोसीजर है, नॉर्मल ट्रीटमेंट है, अगर इसको हम अफ्तार तक या ईद तक डिले करें तो बेहतर है। सही। तो डॉक्टर साहब क्या रिकमेंड करते हैं आप लोग अपने पेशेंट्स को जब वो आपके पास आते हैं कि आप सहरी में, इफ्तारी में ऐसी कौन सी ग़िज़ाएं खाएं जिनके दांतों के बहुत से मसाइल अक्सर ज़्यादा होते हैं? पहले तो यही है कि रमज़ान में कोशिश करें कि सहरी में कम से कम खाना खा लें। हमारा मसला ये होता है कि सहरी में हम इतना ज़्यादा खा लेते हैं कि बस हम देखते इधर बस निहारी है और पाए है, सब चीज़ें खाते हैं। ठीक है, आप वो चीज़ें खाएं, लेकिन मसला ये है कि फिर हमारे पास इतना टाइम नहीं होता कि एंड पे हम ब्रश करें, क्योंकि ज़्यादातर आप लोगों ने देखे होंगे बाहर जाते हैं सहरी के लिए तो वहाँ पर ब्रश वगैरह तो नहीं करते, तो इस वजह से फिर ये है कि दिन के टाइम पे वहाँ से फिर मुंह से बदबू आना, जिसको हम हेलिटोसिस कहते हैं, या इस तरह पेशेंट कहते हैं मुझे स्मेल वगैरह आता है ना। तो बेहतर करे एक तो कम से कम ये चीज़ें इस्तेमाल करें, और स्पेशली जो गार्लिक हो गया या ऑनियन वगैरह इस चीज़ों का इस्तेमाल ना करें, क्योंकि दिन में फिर जाहिर सी बात है आपके इंटरेक्शन लोगों के साथ होते हैं, और अगर आपने ब्रश ना किया हो तो फिर दूसरे इंसान को आपकी वजह से तकलीफ होती है। लेकिन कुछ लोगों का मसला ये है कि ब्रश करने के बाद भी स्मेल का इशू रहता है। जी, नॉर्मली जो जी इसको जो हम कहते हैं मेडिकल टर्म में हेलिटोसिस, बैड स्मेल जिसको कहते हैं, इनकी दो रीज़न होते हैं। जो पहला सबसे बड़ा रीज़न है वो आपकी गैस्ट्रिक इशू की वजह से, ज़्यादातर लोगों को जो मैदे का इशू होता है इस वजह से उनकी जो है ना मुँह से बदबू आती है, स्मेल आते हैं। दूसरा होते हैं नॉर्मल हेलिटोसिस, जो कि हमारी अपनी कोताही की वजह से कि हम ब्रश नहीं करते, हम ब्रश प्रॉपर नहीं करते, ओरल हाइजीन मेंटेन नहीं रखते, माउथ वॉश यूज़ नहीं करते, डेंटल फ्लॉस, तो ये एक और चीज़ है ना। तो जो गैस्ट्रिक वाला होते हैं वो मतलब ये है कि गैस्ट्रो के साथ उसकी रिलेटेड हो, तो दूसरा हमारी वजह से होते हैं। बाकी एक चीज़ मैं ऐड कर दूँ, रमज़ान की अगर हम नॉर्मल स्मेल की बात करें तो जो रोज़ादार की जो मुँह की जो स्मेल है वो तो अल्लाह ताला और उसको पसंद है ना, लेकिन जो हमारे इस
طرح کہ ہم برش وغیرہ نہیں کرتے تو کچھ لوگ یہ نہ سمجھے کہ وہ ہے کیونکہ وہ ہماری اپنے اس کی وجہ سے. تو بہتر یہ ہے کہ سحری میں ایٹ لیسٹ ہم پراپر برش. ڈاکٹر صاحب ایک آپ نے جو پوائنٹ کیا نا سحری سے پہلے جو آپ بتا رہے تھے کہ پائے ہم کھاتے ہیں اور بہت ساری ایسی چیزیں کھاتے ہیں. نارملی میں نے دیکھا یہ ہے کہ جب ہم باہر سحری نہیں کرتے یا باہر افطار نہیں کرتے اپنے گھروں میں کرتے ہیں وہاں پہ تو وہی غذائیں ہوتی ہیں جو ہم روٹین میں پورے سال میں یوز کرتے ہیں تو ہمارے منہ سے اتنی اسمیل بھی نہیں آتی. بالکل اس میں یہ ہوتا ہے کہ ہم اگر گھر میں ہوتے تو ہمیں برش کا ٹائم ملتے پراپر. اگر آپ یہ چیز ہی کھائے ایسی نہیں ہے کہ ہم اس پہ کوئی ایسے ریسٹرکشن لگاتے آپ کھائے لیکن اس کے بعد اگر پراپر آپ برش کریں تو یہ ہے کہ ہیلیٹوسس کا مسئلہ پھر نہیں آتا. ٹھیک ہو گیا. اور یہ بتائیے گا کہ کون کون سے ایسے اوقات ہیں ایک تو سحری کے بعد یا افطار کے بعد یہ دونوں جگہوں پہ لازمی ہے کہ آپ برش وغیرہ کریں؟ نارملی جو ہم برشنگ کرتے ہیں نا نارملی وہ ہم مارننگ میں کرتے ہیں اور سونے سے پہلے. لیکن کچھ ایسے لوگ بھی ہیں جو کہ دن میں 3 مرتبہ برش کرتے ہیں ان کی عادت ہوتی ہے دن میں. تو کم از کم پھر یہ ہے کہ رمضان میں جی ہاں تو رمضان میں بہتر یہ ہے کہ جو دن والا ٹائم ہے اس کو آپ اسکپ کریں. لیکن اگر پھر بھی کچھ لوگ ایسے ہوتے کہ ان کی ایک عادت بن جاتے تو وہ ٹوتھ برش کے بغیر پیسٹ کے بغیر کر سکتے ہیں. مطلب دن میں یہ ہے کہ اگر وہ نارمل برش کرے لیکن یہ کوشش کرے کہ پیسٹ اس میں نہ لگائے. اگر دن کو پیسٹ لگائیں گے تو پیسٹ آپ کے حلق سے نیچے جا سکتے, اس میں مختلف انگریڈینٹ ہوتے, سویٹس ہوتے, فلورائڈ وغیرہ ہوتے, تو وہ آپ ان کو ایبزارب کر کے آپ کا جو روزہ ہے وہ خراب ہوتے ہیں. نارملی سحری میں تو آپ کر سکتے اور افطار کی بات تو نارمل جس طرح. صحیح ہو گیا. ڈاکٹر صاحب ایک سوال ہے, اسما کراچی سے ہیں, ان کی عقل داڑھ نکل رہی ہے, درد بہت زیادہ ہے, ڈاکٹرز کی مشورہ دیتے ہیں کہ داڑھ کو نکلوا دیں لیکن روزہ نہیں چھوڑنا چاہتی, تو آپ کیا تجویز دیں گے, کیا مشورہ دیں گے کہ کس طرح سے کیا میڈیسن لینی چاہیے؟ ویسے جو عقل داڑھ کا درد ہوتے وہ بڑا سیویئر ہوتے اور یہ میں نے پہلے اسٹارٹنگ میں کئی ایمرجنسی میں آتے ہیں نا, تو ہمارا جو دین ہے وہ اجازت دیتے ہیں کہ آپ جو ہے نا وہ بیماری کی حالت میں سفر میں اسی طرح جو عقل داڑھ کی جو درد ہوتے ہیں بڑے سیویئر ہوتے ہیں, اس میں ایپسس وغیرہ مختلف چیزیں ہوتے ہیں. بہتر تو یہ ہے کہ وہ کروا لے, اگر دن کو نہیں تو ایٹ لیسٹ افطار کے بعد کروا کے پھر جو میڈیکیشن ہم دیتے ہیں وہ ہم صبح شام دیتے, اس میں آپ کا روزہ ڈسٹرب نہیں ہوتا. لیکن کچھ لوگ ایسا ہوتے ہیں کہ ہم بھی خود ہماری جو کلینکس میں رمضان میں جو پیشنٹ فلو ہے وہ بالکل کم ہو جاتے ہیں, لوگ ایوائڈ کرتے ہیں نا, تو پھر اس میں یہ ہے کہ مختلف آپ پین کلر وغیرہ لے سکتے ہیں لیکن کوشش کریں کہ ڈوز آپ ایسا رکھ لیں کہ 2 ٹائم ہو, کیونکہ ہمارے جو پین کلر اور اینٹی بایوٹکس کا ڈوز ہوتے ہیں وہ کچھ ڈوز ایسے ہوتے ہیں کہ آپ کو 2 times a day, کچھ ایسا ہو کہ 3 times a day. تو رمضان میں کوشش کریں کہ ایسے اینٹی بایوٹکس پین کلر استعمال کریں جو سحری میں لے لے اور افطاری کے بعد لے لے. تو پین کلر مختلف سینفلیکس کے نام سے ہے تو مختلف کسی بھی ڈاکٹر کو دکھائے, لیکن بہتر یہ ہے کہ روزانہ یہ درد وغیرہ سے لیکن بہتر اس میں یہ ہے کہ منہ کی سوجن بھی تو رہتی ہے پھر بہت زیادہ. جی وہ ایسے رہتے ہیں, لیکن وہ ایسا ہوتا ہے اگر آپ سحری میں میڈیسن لے لیں تو افطاری تک وہ میڈیسن آپ کو کنٹرول کر سکتے, اور اگر پھر آپ افطاری میں لے لیں تو سحری تک, تو اس کا ایکسٹریکشن بیسٹ حل ہے بے شک آپ افطاری کی بات کر لیں. اچھا ڈاکٹر صاحب, جو چائے ہم پیتے ہیں, کافی پیتے ہیں, یا پھر آج کل ایک سرخ شربت جو کہ ہر گھر میں بنتا ہے, ان سے بھی کوئی دانتوں کے مسائل میں اضافہ ہوتا ہے یا دانت خراب ہو سکتے ہیں؟ بالکل. رمضان میں جو ہماری زیادہ تر پیشنٹس آتے ہیں نا وہ ان کی یہی کمپلین ہوتے ہیں کہ ہمیں ٹھنڈا گرم لگتا ہے. اس کی بڑی وجہ یہ ہوتا ہے کہ جب اذان ہوتی ہے افطاری کے ٹائم تو سب سے پہلے ہم شربت لیتے اور آن دا اسپاٹ ایک ہاتھ سے دوسرے ہاتھ سے ہم پکوڑے اٹھاتے ہیں نا, تو پھر یہ ہے کہ ٹھنڈا گرم مکس ہو جاتے ہیں, تو پھر پیشنٹ کو سینسیٹیوٹی ہو جاتی ہے نا. تو کوشش کیا جائے کہ درمیان میں تھوڑا سا گیپ ہونا چاہیے, کیونکہ یہ چیزیں تو دسترخوان پہ پڑی ہے, کہیں اور جانا تو نہیں ہے, تو بہتر یہ کہ ان میں گیپ ہو جائے. تو ایشو آتا ہے کہ اگر آپ چائے وغیرہ یا ٹھنڈا مکس کریں تو پھر پیشنٹ کو سینسیٹیوٹی ہوتی ہے, اگر درمیان میں کچھ گیپ آ جائے نا تو بہتر ہے, پھر یہ مسئلے نہیں ہوتے. صحیح. یہاں پر وقت ہو گیا ہماری بریک کا. ڈاکٹر صاحب آپ کا بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ. ہو جانے کا ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں اور وقت ہوا چاہتا ہے ایک شارٹ سی کمرشل بریک کا. بریک لیتے ہیں, واپس آتے ہیں.